बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट टाइम मैंने किया था आयत नंबर 147 तक का तर्जुमा तफसीर बयान किया था। हाल यजज़ौना इल्ला मा कानू यअमलून, यानी हम इनके हिसाब अमाल इन्हें बदला देते हैं, इनके हस्बे अमाल इनको बदला देते हैं, जैसा करोगे वैसा भरोगे, बदले का बदला। अब आगे शुरू कर रही हूँ मैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट आयत 148 से लेकर 151 तक। औज़ुबिल्लाहि वत्तख़ाज़ कौम मूसा मिन बअदिही मिन हुलिय्यिहिम इजलन जसदन लहू खुवार अलम यरौ अन्नहु ला युकल्लिमुहुम वला यहदीहिम सबीला इत्तख़ाज़ूहु व कानू ज़ालिमीन वलम्मा सुक़ित फ़ी अयदीहिम वरअव अन्नहुम क़द दल्लू क़ालू लइन लम यरहमना रब्बुना व यग़फ़िर लना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। बना लिया कौम मूसा ने इनके बाद अपने ज़ेवरात से एक बछड़ा जो महज ढांचा था, इससे गाय की सी आवाज़ आती थी। क्या ना देखा इन्होंने कि वो बात नहीं कर सकता इनसे और ना इन्हें हदायत की राह बता सकता है। इन्होंने बना लिया उसे खुदा और वो बड़े जालिम थे। और जब वो सख्त पशेमान हुए और इन्हें नज़र आ गया कि वो भटक चुके हैं, तो कहने लगे कि अगर ना रहम फरमाता हम पर हमारा रब और ना बख्श देता हमें, तो हम ज़रूर हो जाते नुकसान उठाने वालों में से। सारा कुछ आयत के तर्जुमे से ही क्लियर है। चंद एक हदीसें मैं आपके साथ बयान कर देती हूँ। वो हुआ यूँ था कि उनको उसने ना सामरी ने कहा था कि सारे लोग अपने अपने ज़ेवरात वगैरह जो कुछ तुम्हारे पास है वो मुझे दो, मैं उनको पिघला कर तुम्हारे लिए बछड़ा बना देता हूँ, जो तुम्हारा खुदा होगा तुम उसकी परस्तिश करना और तुम उससे मदद मांगना। चनाचे वो बछड़े का बनना ही था कि उसके अंदर से ना गाय की सी आवाज़ निकलती थी। अब गाय की आवाज़ कैसे क्यों निकलती थी और ये कैसे वो हुई, ये हुआ यूँ था। सूरत तवाहा की तफसीर में है कि वो पीछे से ना उसका ना वो सुराख उन्होंने बनाया हुआ था, मुंह के अंदर से जो हवा दाखिल होती थी ना वो पीछे से निकलती थी, तो इस तरह वो ना उसके ना वो डकारने की सी ना आवाज़ निकलती थी। ये सूरत वाह में है, यहाँ पर इस चीज़ का जिक्र नहीं लिखा हुआ, उसकी वो निकलती थी आवाज़। तो उन लोगों ने कह लिया कि ये हमारा नाउज़ुबिल्लाह खुदा जो है, ये हमारा खुदा बड़ी पावर वाला है, इसके बनते ही हम लोग बहुत खुश हो गए हैं, हमें तसल्ली मिल गई है वगैरह वगैरह। तो ज़ाहिर है शैतानी कामों में ओनेस्टली वो सुकून होता है, अहले ईमान के लिए नहीं होता। उनको तो चैन अल्लाह के कलमे के सिवा कहीं और आता ही नहीं है, अहले तौहीद को नहीं आता। लेकिन जो इस तरह के गुफ़ार हों, शिरक वगैरह, मुशरिक वगैरह जो शिरक करने वाले हों, उनको इस तरह से ना उनके इस बनाने से ना इस अमल से उनको सुकून मिल गया। अब हुआ यूँ कि वो लोग, ये इनके ऊपर फितना था, ये इनके ऊपर तीसरा फितना था। हुआ यूँ कि कहने लगे कि हारून तुम भी आओ, तुम भी आके इसके सामने परस्तिश करो, इसकी इबादत करो कि ये तुम्हारा और मूसा का खुदा है। मूसा तो रास्ता भूल गया है, क्योंकि मूसा अर्श पर गए थे ना, अपने भाई को बता कर गए थे। अर्श पे वो गए थे अल्लाह ताला से मुलाकात करने के लिए, अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए। 40 रातों का अल्लाह ताला ने वो जो दिया था, वादा दिया था, उस वजह से चनाचे उन्होंने कहा कि तुम्हारा भाई मूसा रास्ता भूल गया है, तो आओ इससे आके दुआ मांगो, तुम्हारा भाई जल्दी आ जाएगा, वापस आ जाएगा। चनाचे उन लोगों ने तो उसको काफ़ी मजबूर किया, लेकिन हारून अलैहिस्सलाम उस फितरे में ना बढ़े, ना उसके सामने हाजिर हुए। वो रोते रहे और कहते रहे, अल्लाह हमारी कौम को हदायत अता फरमा, अल्लाह हमारी कौम को हदायत अता फरमा। अलम यरौ अन्नहु ला युकल्लिमुहुम वला यहदीहिम, यानी अल्लाह ताला इन पर इजहार नापसंदीदगी फरमा रहा है कि ये नादान बछड़े की इबादत में मुब्तला होकर गुमराह हो गए और ज़मीन आसमान के खालिक व मालिक को फरामोश कर बैठे। ऐसे ढांचे की इन्होंने इबादत शुरू कर दी, ऐसे ढांचे की इन्होंने इबादत शुरू कर दी जो ना इनसे कलाम कर सकता है और ना इन्हें हदायत की रहनुमाई कर सकता है। इनकी आंखों पर जहालत और गुमराही के पर्दे पड़े हुए हैं। हदीस शरीफ में आता है, किसी शय की मोहब्बत अंधा और बहरा कर देती है, किसी शय की मोहब्बत अंधा और बहरा कर देती है। अब आप ये खुद से सोचिए, क्या ऐसा ही नहीं है कि ये हकीकत नहीं है। वलमा सुकिता फी अयदीहिम, एटलीस्ट उन लोगों को ये रियलाइज़ हो गया कि वो लोग बहुत बड़े गुनाह में वो मुब्तला हो चुके हैं, फितने में मुब्तला हो चुके हैं। उन्होंने अल्लाह ताला से अर्ज़ की है, अल्लाह अगर हम लोगों की तूने मग़फ़िरत ना फरमाई, हमें तूने राह हिदायत ना दिखाई, तो हम लोग तबाह बर्बाद हो जाएंगे।
عرض کرنے لگے اے ہمارے پروردگار اگر تو نے ہم پر رحم نہ فرمایا ہماری بخشش تو نے نہ فرمائی تو ضرور ہم خسارے میں رہیں گے اور ہلاک ہو جائیں گے۔ اب ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے انہوں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا تھا، اور ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کو یہ بات کیسے زیر تھی کہ ایک تو ہارون علیہ السلام کو ان کے بھائی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مارا بھی تھا، ان کا گریبان پکڑ لیا تھا کہ تم نے میری قوم کی صحیح طرح وہ نہیں کی، جانشینی میری تم نے صحیح طرح سے نہیں کی، تم نے غلطی کی ہے، تم نے ان کو بچڑا بنا کے دیا ہے۔ ہارون علیہ السلام نے فرمایا چلے وہ آیت کے حساب سے میں کرتی ہوں آپ کے ساتھ، تو لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا تھا کہ اب ایک دوسرے کو قتل کرو تب تمہاری توبہ قبول ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے ایسے بدلہ لیا۔ ہمارے ہاں جو اس طرح کر کے شرک وغیرہ اس طرح کر کے لوگوں میں جو پڑھتے ہیں جن کی امیدیں اللہ سے وابستہ نہیں ہوتی، دنیا سے ہو جاتی ہے، لوگوں سے ہو جاتی ہے، لوگ ان کے اوپر ان کو غلط راستے کی خاطر اسلام میں کجی پیدا کرنے کی خاطر وہ لوگ جو خرچہ کرتے ہیں نا، خرچہ کر رہے ہیں نا، ان لوگوں اللہ تعالیٰ ان کو پھر ایسے لوگوں سے ہی مرواتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے بدلے ہوتے ہیں۔ باقی کچھ اور دیکھتی ہوں۔ وَلَمَّا رَجَعَ مُوسَىٰ إِلَىٰ قَوْمِهِ غَضْبَانَ آسِفًا قَالَ بِئْسَ مَا خَلَفْتُمُونِي مِن بَعْدِي أَعَجِلْتُمْ أَمْرَ رَبِّكُمْ وَأَلْقَى الْأَلْوَاحَ وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ يَجُرُّهُ إِلَيْهِ قَالَ يَا ابْنَ أُمَّ إِنَّ الْقَوْمَ اسْتَضْعَفُونِي وَكَادُوا يَقْتُلُونَنِي فَلَا تُشْمِتْ بِيَ الْأَعْدَاءَ وَلَا تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ قَالَ رَبِّ اغْفِرْ لِي وَلِأَخِي وَأَدْخِلْنَا فِي رَحْمَتِكَ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ۔ جب واپس آئے موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف خوشناک غمگین ہو کر بولے بہت بری جانشینی کی ہے تم نے میرے بعد میرے بھائی، کیا تم نے جلد بازی کی اپنے رب کے فرمان سے اور پھینک دی تختیاں اور پکڑ لیا اپنے بھائی کا سر اور کھینچا اسے اپنی طرف۔ ہارون علیہ السلام نے کہا اے میری ماں کے بیٹے، اس قوم نے کمزور اور بے بس بنا دیا تھا مجھے، اور قریب تھا کہ یہ مجھے قتل کر دے، سو مجھ پر ان کو نہ ہنساؤ دشمنوں کو، اور نہ شمار کرو مجھے اس ظالم قوم کے ساتھ۔ موسیٰ نے التجا کی اے میرے رب بخش دے مجھے اور میرے بھائی کو اور داخل کر ہم کو اپنی رحمت میں، اور تو سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے تمام رحم کروانے والوں میں سے۔ یقیناً بے شک حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر اپنے پاس ہی بتا دیا تھا کہ دیکھو تمہاری قوم فطرے میں مبتلا ہو چکی ہے، تم اپنی جانشینی کے لیے جس کو چھوڑ کے آئے تھے وہ بھی بے بس ہو چکا ہے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام کو اس بات پر غصہ تھا، اور آپ نے جب یہ دیکھا کہ قوم واقعی میں وہ بچڑے میں مبتلا ہو چکی ہے تو انہوں نے تختیاں زور سے پھینکی زمین کے اوپر، تختیوں کو پھینک دیا انہوں نے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے لے کے آئے تھے۔ یہ تختیاں یا تو یاقوت کی بنی ہوئی تھیں، بزرگوں کے ہیں، یا زمرد کی تختیاں تھیں، زمرد کی تختیاں یا یاقوت کی تختیاں تھیں یہ والی۔ چنانچہ ان لوگوں کے پاس اور کوئی ہارون علیہ السلام نے کہا اے میری ماں کے بیٹے میرے بالوں کو چھوڑ دے، میں نے ان کو اس فطرے میں مبتلا نہیں کیا بلکہ یہ لوگ خود ہی اس فطرے میں مبتلا ہو گئے، اگر میں ان کی بات نہ مانتا تو قریب تھا کہ یہ مجھے قتل کر دیتے، میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا، میں اکیلا تھا، اس وجہ سے میں مجبور ہو گیا تھا، مجھے اس ظالم قوم کے ساتھ شمار نہ کر، نہ ان کے اس گناہ میں مجھے شمار کر کہ میں انہی میں سے ہوں اور میں نے ان کی اتباع کی ہے اور میں نے ان کی کسی بات کو مانا ہے۔ ایسا نہیں ہے، میں ایمان پر ہوں، میں توحید پر ہی ہوں، میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتا، نہ اپنے رب کے ساتھ کسی اور کو پکارتا ہوں، مجھے ان کے ساتھ نہ کر۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لیے دعا کی، اور اس کا زیادہ تر جو ذکر ہے وہ سورۃ واقعہ میں پورے قرآن کریم میں بہت سارے مقامات پر ہے، بہت ساری مقامات پر اس چیز کا ذکر ہے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے لیے اور اپنے بھائی کے لیے اور چند ایک اور لوگ یوشع بن نون علیہ السلام میں موجود تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے بعد میں نبوت بھی دی تھی، موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے دنیا سے وصال فرمانے کے بعد ان کو اللہ تعالیٰ نے نبوت دی تھی۔ اب یوں ہوا کہ ان لوگوں نے جب
हारून अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या बिना उम्मा, यानी कि ए मेरी माँ के बेटे, ए मेरी जाए माँ, मुझे इस कौम के साथ शामिल ना कर जिन्होंने कुफ्र किया, जिन्होंने जो हद से आगे बढ़े, मुझे इनके साथ शामिल ना कर। ये महज अल्लाह ताला की तरफ से इनके मुंह के अल्फाज थे कि मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में उनके लिए शफकत और मोहब्बत जो भाई के लिए होती है वो उनके लिए पैदा हो। मुझे मेरी दाढ़ी को छोड़, मेरे बालों को छोड़, कि काफिर कौम को मेरे ऊपर हंसने का मौका ना दे, ना मुझे इनमें से शामिल कर, इनमें शामिल कर। चनाचे उन्होंने कहा कि उनको रियलाइज़ हो गया कि हमने गलती की है, हमने बछड़े की परस्तिश करके हमने बहुत बड़ा गुनाह किया है। अब अल्लाह ताला ने उनको फरमाया कि अब तुम्हारी सज़ा ये है कि जिन लोगों ने बछड़े की पूजा की है वो सारे के सारे, जिन्होंने बछड़े की पूजा नहीं की, ना करने वाले पूजा मारेंगे, कत्ल करेंगे पूजा करने वालों को। तो अल्लाह की अगर रज़ा चाहते हो, अगर अल्लाह से बख्शिश चाहते हो, अल्लाह की रहमत चाहते हो, दुनिया में ज़लीलो ख़वार नहीं होना चाहते, तो इनके साथ लड़ाई करो, जंग करो इनके साथ। चनाचे वो लोग आपस में लड़े, उन्होंने एक दूसरे को कत्ल किया। जो बच जाने वालों में से लोग थे, उनको अल्लाह ताला ने कामयाबी दी, उनको अल्लाह ताला ने मुआफ़ फरमाया। और जो कत्ल हो गए, बाज़ रिवायतों के लिहाज से अल्लाह ताला ने उनकी भी बख्शिश फरमाई है, क्योंकि उन्होंने अल्लाह ताला की राह की खातिर उन्होंने वो कत्ल होना पसंद किया कि इस तरह अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। फिर फरमाया उनको मूसा अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया था कि उनके भाई ने कोई गुनाह नहीं किया, क्योंकि एक तो उनकी दलीलें भी इस कदर वो स्ट्रॉन्ग थी, मजबूत थी उनकी दलीलें कि मुझे इस कौम के साथ मेरे भाई शामिल ना करो, मैंने नहीं कुछ भी किया, बल्कि ये खुद ही ये लोग हो गए थे कुफ्र करने वाले। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम पर रहम फरमाए, बज़ाते खुद देखने वाला सुनने वाले की तरह नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें खबर दी कि इनके बाद इनकी कौम फितरे में मुब्तला हो चुकी है, लेकिन ये सुनकर इन्होंने तख्तियाँ नहीं फेंकी। जब इन्होंने देखा उनको वो बछड़े के पास, तब उन्होंने तख्तियाँ फेंकी। ये सारे के सारे फितने हैं। शिर्क का स्टार्ट हो जाना, किसी कुफ्र का, किसी नए काम का स्टार्ट हो जाना, ये सारे का सारा शिर्क और कुफ्र कहलाता है। देखिए हम लोग कितने फितनों में पड़े हुए हैं। 151 आयत हो चुकी हैं, आगे करूँगी इंशाल्लाह नेक्स्ट।